बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साराना का सलाम कबूल कीजिएगा। आज हफ़्ता है, 17 सफ़र है, 1 अगस्त है और 17 सावन है। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ मान में रखे। सैटरडे है, ज़रा लूज़ डे है, आराम आराम से ज़रा रिलैक्स होकर उठेंगे आप। नमाज जिन्होंने पढ़ ली है वो, और दफ्तर नहीं जाना वो इस टाइम मेरा वीलॉग देख रहे होंगे। सुबह जो वैसे उठने के आदी है वो मेरा वीलॉग देख रहे होंगे। तो पाकिस्तान की भीगी भीगी फ़िज़ाओं से मैं आपको ढेरों दुआएं देता हूँ। और मैं ये कहता हूँ कि अल्लाह ताला कहते हैं कि मैंने ये कहीं पढ़ा था कि बारिश में जो दुआ मांगी जाए वो ज़रूर कबूल होती है। अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3-4 मौके बताए जिसमें दुआ ज़रूर कबूल होती है। बीमार से दुआ कराई जाए वो कबूल होती है। बारिश का मैंने सुना था कि जब बारिश हो रही है उस टाइम दुआ मांगी जाए तो कबूल होती है। तो मैं इस टाइम बारिश पाकिस्तान में हो रही है और मैं ये दुआ करता हूँ कि मेरे जो देखने वाले हैं इनकी ज़िंदगी में अल्लाह ताला इन बूंदों, जितनी बूंदें गिर रही हैं इतनी इनके लिए रहमत अता फरमा दे, और इनके लिए जितनी तेज़ी से पानी बारिश का बहता हुआ सब कुछ बहा ले जाता है, इसी तरह इनकी ज़िंदगी से दुख दर्द तकलीफ़ें परेशानियाँ बहा के ले जाए। आपकी ज़िंदगी में आसानियाँ ही आसानियाँ हो। जैसे बारिश के बाद माहौल निखर जाता है, आपकी ज़िंदगी भी ऐसे निखर जाए। गुड मॉर्निंग, सुबह का सलाम, सुबह जो सलाम, बखैर रागले, जी आयानू, जो भी अच्छे लफ्ज़ हो सकते हैं वो सब आपके नाम है। अच्छा, मैंने 2 दिन, कल से परसों से मैं मोहसिन नकवी साहब के बातों के पीछे पड़ा हूँ। कल मैंने जो आपके साथ वीलॉग किया है शाम का, उसमें कुछ चीज़ें मैंने ज़रा जल्दी में, क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं था तो मैंने कर दी। लेकिन उसके बाद जब मैंने पूरा DG ISPR साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस पढ़ी तो मोहसिन नकवी से भी ज़्यादा हैवी है भाई। मोहसिन नकवी साहब ने जो भी कहा, DG ISPR साहब ने उसके में कहा कि उनकी ज़ाती राय, लेकिन मैं जो कुछ कहा ना वो बम ब्लास्ट है। आज का मेरा वीलॉग इसी में है कि जनाब मोहसिन नकवी साहब ने ज़ाती तौर पे तो कहा होगा, लेकिन भाईजान DG ISPR ने कल क्लियरली साफ, वो नहीं कहने में ऐसा जान के मीचली अख में, नहीं, उन्होंने कैटेगोरिकली ये कह दिया कि सिस्टम बदलना है, सिस्टम बदला जाएगा। क्योंकि अगर जब मोहसिन नकवी ये बात कहते हैं तो लोग थोड़ा सा ये हो जाता है कि जी वो तो यूँ इस सिस्टम का हिस्सा हैं, वज़ीर हैं, ये हैं, वो हैं। लेकिन जब DG ISPR एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात करते हैं तो फिर इसका मतलब है कि बात कुछ और ही हो जाती है। उन्होंने क्या कहा, और उसमें अब जो मैंने उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन के अखज़ किया बतौर सहाफ़ी कि इस वक्त फ़ैसला साज क्या सोच रहे और क्या करने जा रहे हैं, ये मेरे वीलॉग का सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है जिस पे मैंने आपसे बात करनी है और इसमें बड़ी तफसीली बात करनी है। दूसरी चीज़ ये है जनाब अली कि लाहौर में गुज़िश्ता रोज़ एक मुज़ाहरा हुआ कश्मीरियों के हक़ में, और उसके बाद लाहौर की पुलिस ने उन मुजाहिरीन को जिस तरह उठा के प्रिजनर वैन में फेंका, उन्हें लेके गए, उससे एक बात तो क्लियर हो गई कि मरीम साहिबा कश्मीर में जाके जो मर्ज़ी ऐलान करें, लेकिन लाहौर में कश्मीर के हवाले से बात करना अभी भी इतना आसान नहीं है। गुज़िश्ता रोज़ जो मुज़ाहरा, वो पढ़े लिखे लोग थे, जेनज़िस थे, वो भी आलमोस्ट उनमें अक्सरियत जेनज़िस की थी जिन्होंने वो मुज़ाहरा किया था। तो जो कुछ भी हुआ उस पर बात करूँगा। और तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़, पहले मैं इस पर बात कर लूँ फिर मैं आता हूँ DG ISPR की तरफ। देखिए, ट्रंप ने गुज़िश्ता रोज़ अपने जो उनका वो है प्लेटफॉर्म X और क्या नाम है, ट्रुथ सोशल, उस पर उन्होंने गुफ्तगू करते हुए कहा है कि दावा किया, बल्कि उन्होंने कहा है कि जी बोर्ड ऑफ पीस ने गज़ा में हमास समेत तमाम मुसल्लह ग्रोहों को मरहलावार गैर मुसल्लह करने से मुतालिक एक तारीखी मुआहदा कर लिया है, जिसे खित्ते में देरपा अमन और नई सियासी पेशरफ्त की जानिब एक अहम संग मील करार दिया जा रहा है। अच्छा, उन्होंने अमेरिकी सदर ने कहा कि जैसे ही गज़ा मुकम्मल तौर पर गैर मुसल्लह करने का अमल पाया तकमील तक पहुँचेगा, इसराइली फ़ौज मरहलावार गज़ा से वापस चली जाएंगी। अच्छा, फिर उन्होंने कहा जी इस काम को करने के लिए एक बैनुल-अक़वामी इस्तेहकाम फ़ोर्स बनाई जाएगी जिसके ज़िम्मे ये सारा कुछ होगा और वो करेगा। मुज़ाहमती तंजीम हमास ने भी तस्दीक की है कि हथियारों और इसराइली फ़ौज के गज़ा से मरहलावार इनखला पर मुआहदा तय पा गया है। देखिए, मैं एक बहुत अरसे से आपके साथ, जो लोग मेरे साथ एक अरसे से जुड़े हुए हैं वो इस बात की गवाही देंगे कि मैंने आपको बहुत पहले से कह रहा हूँ कि गज़ा के अंदर हमास का सफाया करना
اور ان تمام عوامل کا صفایا کرنا جو اسرائیل کے لیے باعث چیلنج بنتے ہیں ٹرمپ کی پرائورٹی ہے۔ جب اسرائیل کے ساتھ یہ ساری ہوئی تو سب سے زیادہ تشویشناک ان کے لیے مسئلہ یہ تھا کہ جو زیر زمین نیٹ ورک بچھایا ہوا تھا حماس نے، جس میں مغوی امریکی رکھے گئے تھے، اسرائیلی مغوی رکھے گئے تھے، اور تمام تر سیٹلائٹ، تمام تر اسپائی، اس کے باوجود بھی ان کا پتہ نہیں چل سکا تھا۔ اب جب یہ غزہ کے اندر مرحلہ وار یہ سارا کچھ ہوگا تو وہ ساری سرنگیں، وہ خفیہ رستے، وہ بھی ایک دفعہ کلیئر ہو جائیں گے۔ دوسرا، حماس کے ساتھ اور باقی جو لوگ مزاحمتی ہیں ان سے اسلحہ لے لیا جائے گا۔ اب جب اسلحہ لے لیا جائے گا تو پھر غزہ جو ہے وہ ایک سمجھ لے کہ جو پہلے تھوڑی بہت مزاحمت ہوتی تھی اب اس کے بھی امکانات ختم ہو جائیں گے۔ اسرائیلی فوج ابھی واپس نہیں ہوگی، اسرائیلی فوج تمام غیر مسلح ہونے کے بعد واپس جائے گی۔ اب اس سے باریک واردات کو آپ سمجھ لیں کہ اس بات کی شورٹی کون دے گا۔ امریکہ نے تو اس معاہدے کی نہیں پاسداری کی جو ایران کے ساتھ ہوا تھا، امریکہ نے تو اس معاہدے کو توڑ دیا، تو اس معاہدے کی کون یقینی کرائے گا کہ جیسے ہی وہ غیر مسلح ہوں گے، جیسے ہی وہاں پہ ان کا جو نیٹ ورک ہے نیچے کا، وہ خفیہ رستے، یہ وہ سارے ڈیٹیکٹ ہو جائیں گے تو اس کے بعد اسرائیل کی فوج واپس چلی جائے گی۔ کوئی شورٹی نہیں ہے، قطعاً کوئی شورٹی نہیں ہے۔ دوسری بات یہ کہ یہ جو استحکام فورس ہوگی اس میں کون کون سے ممالک کی فوج ہوگی، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، کیونکہ پچھلی دفعہ جب یہ سب کچھ ہوا اس سے پہلے یہ کہا جا رہا تھا کہ پاکستان کی فوج وہاں جائے گی، اور میں نے ہاتھ جوڑ کے کہا تھا کہ آپ پاکستانی فوج نہ بھیجیں میں فیلڈ مارشل صاحب سے۔ اس کی ریزن یہ کہ وہاں پہ حالات کیا ہوتے ہیں فلسطینیوں کے ساتھ اور استحکام پولیس فوج کے ساتھ کوئی پتہ نہیں ہے، اور پاکستانی فوج اور غزہ کے لوگ آمنے سامنے نہیں آنے چاہیے، یہ بہت بڑی بدقسمتی ہوگی۔ دوسری بات یہ کہ اس ٹائم پاکستانی فورس ویسے ہی آلریڈی بہت انگیج ہے، تو اس میں میرا خیال ہے کہ میرا یہ یقین ہے کہ فیلڈ مارشل صاحب کبھی بھی وہاں پہ اس امن فورس کے اندر پاکستانی فوج کو نہیں بھیجیں گے بھی تو کوئی ایک ویسے ہی بھیج دیں تو بھیج دیں، ہم مین وہ حصہ نہیں ہوں گے، کیونکہ اب اس خطے کے اندر جو ایک نئی جنگ چھڑنے جا رہی ہے اور اس میں امریکہ اور اس کے اتحادی ایک فیصلہ کن ایران پہ حملہ کرنا چاہ رہے ہیں، کیونکہ امریکہ کو میں نے پہلی دفعہ بکھلاہٹ کا شکار ہوتے دیکھا ہے۔ ابھی کچھ دن پہلے ایران نے خلیج کے ایک ملک کے اندر اس امریکہ کے ایک انتہائی خفیہ اڈے کے اوپر حملہ کیا، اور وہاں پہ کہا جاتا ہے بہت بڑی تعداد میں فوجی مارے گئے۔ اچھا، امریکہ کے لیے یہ حیران کن بات ہے کہ وہ اڈا عام امریکی جو ایجنسیاں انہیں بھی نہیں پتہ تھا، تو ان کے لیے یہ بڑی پریشانی کی بات ہے کہ یہ کیسے چیزیں لیک ہو رہی ہیں کہ وہ ہمارے کور کے اوپر حملہ کر رہے ہیں۔ برطانیہ سے ایک گرفتار ہوا ہے ایران کے لیے جاسوسی کرنے کے الزام میں ایک شخص، لیکن امریکی ابھی اس حوالے سے بہت پریشان ہے، کیوں؟ دوسرے ان کی فضائی قوت روز بروز کم ہو رہی ہے۔ پاویں امریکہ جنی مرضی بڑکا مارے، چودھری جنیا مرضی اب بڑکا مارے چگا چک کے، لیکن اصل بات یہ کہ وہ کمزور ہوتا جا رہا ہے۔ ایران اپنی جگہ مستحکم کھڑا ہے، لیکن غزہ کے اندر میں نے آپ کو پہلے پیشگی ایڈوانس بتا رہا ہوں کہ ایک بھیانک منصوبہ بنا دیا گیا ہے غزہ کے لوگوں کو ہمیشہ کے لیے غلام بنانے کا، اور وہ معاہدہ بھی ٹرمپ نے اعلان کر دیا ہے۔ اب آ جائیں جی ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کی جانب۔ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے جو گزشتہ روز پریس کانفرنس کی اس میں انہوں نے خیر بہت ساری باتیں کی، لیکن میں جو کچھ دو چیزیں ہیں وہ کیا کہتے ہیں آپ سے ضرور میں شیئر کرنا چاہ رہا ہوں، اس سے آپ کو نہ ساری بات سمجھنے میں مدد مل جائے گی۔ یہ تو ڈونلڈ ٹرمپ کا آ گیا، یہ آ گیا جی ان کا۔ اچھا جی، یہ پریس کانفرنس تو تھی ویسے دہشت گردی کے حوالے سے، اور راحیل شریف صاحب نے اس میں دہشت گردی کے حوالے سے بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ ڈسکس کی، لیکن وہ اور اس میں ایک انہوں نے کیٹیگوریکلی اعلان کر دیا کہ جی دہشت گرد ہتھیار ڈالیں گے تو یا ہم انہیں ختم کر دیں گے، اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں، اور نہ سرداروں سے کوئی بات نہیں ہوگی، نہ اب اس بار انہیں پیسے دیے جائیں گے۔ یہ بات طے ہے کہ اب ہم دہشت گردی کو جڑ سے اکھاڑ دیں گے۔ ایک چیز انہوں نے یہ اور بھی بتائی کہ ان 5 سالوں کے دوران 40,348 انٹیلیجنس بیس آپریشن ہوئے، 2084 دہشت گرد کو مارا گیا۔ سال رواں میں اب تک دہشت گردی کے باعث مجموعی طور پر 819 پاکستانی شہید ہوئے، پاک فوج کے 303 جوان
पुलिस और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों के 194, जबकि आम शहरी 332 शामिल हैं। अब आ जाए असल बात की तरफ। जब उनसे सवाल किया गया मोहसिन नकवी के हवाले से, तो उन्होंने कहा कि ये उनका अपना ज़ाती तबसरा है, लेकिन मैं इस पर तबसरा नहीं करूँगा। ताहम उन्होंने कहा कि जी देखें, जब 1971 में क्या कहते हैं 72 में मुल्क अलहदा हुआ, तो पाकिस्तान के 4 सूबे थे और उसकी आबादी थी 7 करोड़। अब 25 करोड़ आबादी है और सूबे वही 4 हैं। फिर उन्होंने कहा कि जी बात यह है कि अगर आपने गवर्नेंस बेहतर करनी है और अगर आप उसे गवर्नेंस को बेहतर करना चाह रहे हैं, तो वो कहते हैं कि जी हमें गवर्नेंस को तब्दील करने की ज़रूरत है और इसके बगैर मुल्क नहीं चल सकता। अब मेरे जुमले फिर से सुन लें। वो कहते हैं कि जी अगर हमने गवर्नेंस को बेहतर करना है तो गवर्नेंस के मॉडल को तब्दील करना पड़ेगा। उन्होंने जुमला जो कहा, उन्होंने कहा कि अब कुछ करना पड़ेगा। ये जुमला मैं फिर दोहरा रहा हूँ कि अब कुछ करना पड़ेगा। इस आप जुमले से ज़रा अंदाज़ा कर लें कि ये बात तब तय हो गई कि फ़ैसला साज इस सिस्टम के हवाले से कुछ बड़े बड़े फ़ैसला करने जा रहे हैं और अब उन्होंने इसको बाकायदा तौर पे मार्केट कर दिया है। DGISPR साहब का ये जुमला कि अब कुछ करना पड़ेगा को समझ लें कि ये एक ऐलान हो गया है कि आने वाले दिनों में आपको तब्दीली नज़र आना शुरू होगी, जो मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ। क्योंकि DGISPR साहब ने 2-3 चीज़ों का कहा। उन्होंने कहा जी देखें कि अगर आपने उनका कि ये जो आबादी है इतनी बढ़ गई है कि इसके अंदर ये 4 सूबों में मुमकिन नहीं है कि ये 4 सूबे एडमिनिस्ट्रेटिवली इस चीज़ को कवर कर सकें। हाँ, उन्होंने ये कहा कि जी सियासी जमातों को और इस पे अवामी राय लेना बहुत ज़रूरी है। अवामी राय के साथ सियासी जमातें इसके लिए कुछ करें, लेकिन सियासी जमातें तो अब माइनस हो गई इस सारी गेम से, क्योंकि ये निज़ाम तो सियासी जमातों के तहत चलने वाला निज़ाम था। तो सियासी जमातें कैसे इसको कर सकती हैं? सियासी जमातों का तो अपना वज़ीर ने ये ऐलान कर दिया कि ये सिस्टम कोलैप्स कर गया है। अब या तो नून लीग और पीपल्स पार्टी ऐलान करें कि जी ये हमारा बंदा नहीं है मोहसिन नकवी और हमारी काबीना का हिस्सा नहीं है, और अगर ये कहते हैं कि नहीं है तो फिर सवाल होगा कि किसका है। तो फिर जिनका है उन्होंने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की और आज DGISPR साहब ने कैटेगोरिकली, कोई ढके छुपे अंदाज में नहीं, साफ अल्फाज में कह दिया जनाब अली कि ये सिस्टम तो भाई नहीं चल सकता। इसके लिए तो आपको जो है इस सिस्टम में तब्दीली की ज़रूरत है और सिक्योरिटी और खुशहाली के लिए गुड गवर्नेंस नागुज़ीर है। वो कहते हैं कि अगर आपने सिक्योरिटी करनी है और खुशहाली करनी है तो उसके लिए गुड गवर्नेंस होना चाहिए। उन्होंने इस बात का एतराफ़ कर लिया कि मौजूदा हुकूमत जो है ये गुड गवर्नेंस नहीं कर रही होती तो सिक्योरिटी के हालात बेहतर होते हैं, खुशहाली भी होती। तो वो जो FIR मोहसिन नकवी ने काटी थी, DGISPR साहब ने उधर ठा करके स्टैंप भी लाती है। और मैं ये खुद नहीं कह रहा, क्या कहते हैं ये मैं उनके जुमले, क्योंकि मैं काफ़ी अरसे से आपको एक बात कह रहा हूँ कि सिस्टम के ऊपर जो बैठे हुए लोग हैं उनमें ये बेचैनी है कि ये सिस्टम डिलीवर नहीं कर रहा। गुर्बत रोज़ बढ़ रही है, महंगाई रोज़ बढ़ रही है और इस सारे सिस्टम के अंदर अब ज़िम्मेदार जो है वो फैसला साजों को भी करार दिया जाता है कि आप इन लोगों को लेके आए थे और आपकी वजह से ये सिस्टम चल रहा है। अब जब गुज़िश्ता रोज़ मोहसिन नकवी साहब ने साफ़ सुथरे अंदाज में कह दिया कि भाई ये सिस्टम कोलैप्स कर गया है और क्या नाम है हर शय जो है उल्ट गई है, हमें इश्यूज़ को हल करना पड़ेगा। ये जो लैपटॉप बांटते हैं आप, मतलब ये ऐसे ही है जैसे कोई शख्स को दिल की भी बीमारी हो, शुगर भी हो, यूरिक एसिड, कोलेस्ट्रॉल भी बढ़ा दे, उंगल देते पट्टी बन के कोई इलाज हो रहा है, आप लैपटॉप दे देंगे, कॉकरोच इससे मारने वाले नहीं हैं। आज DG साहब की जो गुफ्तगू से साफ अंदाज़ा हो गया कि जो ऊपर बैठे हुए लोग हैं वो कुछ और सोच रहे हैं और उन्होंने सीधे साफ सुथरे अंदाज में कहा जी नए सूबे बनने चाहिए। जब पाक फौज के तर्जुमान ये जुमला कहता है कि नए सूबे बनने चाहिए, तो इसका मतलब है सूबे बनने पे काम होना है, क्योंकि ये मौजूदा जो रजीम है ये तो इस सूबों बनाने के हक़ में नहीं है। हालांकि नून लीग ने पिछली दफ़ा करारदाद मंजूर की थी
جنوبی پنجاب کے لیے پیپلز پارٹی نے بھی کرائی تھی, PTI نے بھی کرائی تھی, لیکن یہ لوگ اس سطح کے اوپر اقتدار اپنے ہاتھ میں رکھنے کے قائل ہیں کہ ان لوگوں نے تو بلدیاتی انتخابات نہیں کرائے. اگر یہ بلدیاتی انتخابات ہی ہو جاتے, لوگوں کو ان کے ڈور سٹیپ پہ کچھ بھی ملنا شروع ہو جاتا تو شاید کوئی بہتری ہوتی. اب جب وہ ایک عرصے سے میاں عامر صاحب اور ڈاکٹر عبدالرحمن صاحب نئے صوبوں کے لیے کام کر رہے تھے اور وہ بریفنگز وغیرہ بھی دے رہے تھے, رائے عامہ بھی ہموار کر رہے تھے, اس کے بعد کل محسن نقوی صاحب نے کہتے اج سیدھا جناب DGISPR صاحب نے کیٹیگوریکلی لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف راحل صاحب نے انہوں نے صاف طور پہ کہہ دیا جناب نئے صوبے بننے چاہیے, عوام سے رائے لے لیں. عوام سے اب رائے لینے کا طریقہ کار کیا ہے؟ یہ پارلیمنٹ تو اس جوگی ہے نہیں, کیونکہ عوام کی رائے تو ہم نے کبھی مانی نہیں, ہم نے 8 فروری کو نہیں مانی, تو اب ہم کیسے عوام کی مان لیں گے؟ اور پھر انہوں نے ابھی تک یہ بات نہیں بتائی کہ بھائی یہ سارا سسٹم جو ہے یہ کیسے کون تبدیل کرے گا. ہاں یہ بات انہوں نے بڑے اعتماد سے کہی کہ کچھ کرنا پڑے گا. اب یہ کچھ کرنا پڑے گا جو ہے نا, یہ انہوں نے وقتہ پڑے گا, دونوں جماعتوں کو اب وقتہ پڑے گا, اور وقتہ پڑ چکا ہے, پسوڑی پہ گئی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ آپ کل سے دیکھ لیں, چپ کر دڑ وڑ جانا, عشق دا کھول خلاصہ, چمڑی لتھ جاؤ گی ہے میں بن جائیں گی جگدا سے, چپ کر کے بیٹھ گئے. ٹھیک ہے نا, کوئی آپ نے اس پہ تبصرہ سن لیا کیا؟ نون لیگ نے اپنے وفاقی وزیر کی اس پریس کانفرنس میں رد عمل دیا کہ کیا آپ نے جو کچھ کہا ہے آپ پرائم منسٹر سے پوچھ کے کہا ہے؟ نو, ایڈری جرت ہی نہیں کی. بلاول بھٹو صاحب کشمیر میں بیٹھے ہوئے اور وہ جناب علی کشمیری بھائیوں سے اور PTI والوں سے کہہ رہے ہیں کڑیا پار لنگا دے ہوئے سونے منتا تیریا کر دی, وہ اپنے گانے گاتے پھر رہے. کسی نے اس پہ بات کی؟ آپ DG صاحب نے جو آج بات کر دی ہے اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ بھئی 7 کروڑ کی آبادی کے لیے 4 صوبے تھے, آج 25 کروڑ کی آبادی کے لیے بھی 4 صوبے, اور 2 جماعتیں, ایک سندھ میں بیٹھ گئی ہے ایک پنجاب میں بیٹھ گئی ہے, دونوں بلیک میل کرتے ہیں سسٹم کو. تو صوبے نئے بنیں گے تو پھر لوگ بھی نئے آئیں گے, لیکن یہ کیسے بنیں گے, اس کو بنانے والا کون ہوگا, عوام سے کیسے رائے لی جائے گی؟ کیا میرا یہ تجزیہ ہے کہ کیا ہم ایک نیا ریفرینڈم کی طرف جا رہے ہیں؟ کیا ایک نیا ریفرینڈم ہو سکتا ہے اس پہ؟ یہ لیکن وہ کون کرائے گا؟ اس کو ایڈمنسٹریٹ کون کرے گا؟ گورن کون کرے گا؟ اس کی ساری نگرانی کون کرے گا؟ کیا آئین میں جو الیکٹڈ گورنمنٹس ہیں ان کے اندر ریفرینڈم کرانے کی گنجائش موجود ہے یا نہیں؟ کیونکہ وہ تو پارلیمنٹس ہیں, ریفرینڈم کی ضرورت پارلیمنٹس میں طے ہو نہیں ہے کہ یہ ریفرینڈم کرا لیا جائے اس بات پہ. لیکن آج DGISPR کی پریس کانفرنس کے بعد وہ جو کیا کہتے ہیں کل نقوی صاحب نے تار چھیڑے تھے نا, اب وہ تار بہت آگے بڑھ گئے. وہ جو انہوں نے سر چھیڑا تھا آج وہ پورے ایک نغمے کی شکل میں ہمارے سامنے آ گیا ہے. یہی وجہ ہے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو اگر آپ غور سے دیکھیں نا تو یہ لگتا ہے کہ جی میں بکرا ذبح ہونے تو پہلا جی میں وہ فوٹو ہوتی ہے نا اندھی انہیں شکل بن گئی ہے. انہیں پتہ ہے چھری پھرنی ہے, اب ان کے پاس اور کوئی رستہ نہیں رہا ہے. اچھا جی, پیٹرول کے اندر پھر 1 روپے اور پتہ نہیں کتنے پیسے کا اضافہ ہوا ہے. 10 دنوں میں 30 روپے کا اضافہ ہو چکا ہے. غریب آدمی کا ذرا سوچیں کہ اس کے ساتھ یہ حکومت کیا کر رہی ہے. آپ کہیں کہ جی چونکہ جنگ کے حالات ہیں اس لیے, تو بنگلہ دیش میں 3 ماہ ہو گئے ہیں پیٹرول کی قیمتیں مستحکم میں, آگے پیچھے نہیں ہو رہی, انڈیا میں نہیں ہو رہی. ساڑھے کیڑی ایسی موت آ گئی ہے مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ہمیں روز یہ کرنا پڑ رہا ہے. آپ نے افغانستان کا سنا ہے کہ وہاں پیٹرول کی قیمتیں بڑھی ہیں, بھارت کا سنا ہے, سری لنکا کا سنا ہے, ہمارے ہی کیوں یہ مسئلہ بن رہا ہے؟ جبکہ ہمارے تو شپس بھی جو ہے وہ اپنے حرمت سے نکل رہے ہیں, ہمارے تو ساری چیزیں ہو رہی ہیں, تو پھر کی چکر ہو رہی ہے؟ اس کا جواب کوئی کسی کے پاس نہیں ہے سوائے اس کے کہ انہی حرکتوں کی وجہ سے تو یہ سسٹم فیلئر قرار دیا گیا, اور عمران خان کی اس بات کو تسلیم کر لیا گیا کہ یہ سسٹم ڈیلیور نہیں کر سکتا. آج DG صاحب نے جو گفتگو کی اس میں انہوں نے PTI کے خلاف ایک بھی جملہ نہیں بولا. انہوں نے کہ سارے سیاستدان بیٹھے, کل کیا کہتے ہیں محسن نقوی نے بھی یہی بات کی تھی کہ سارے سیاستدان بیٹھ کے گل کرو. میں پھر اب وہی والی بات جو کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ آن بورڈ
PTI को भी लिया जा रहा है या लिया गया है, या मोहसिन नकवी साहब इसमें अहम किरदार अदा कर रहे हैं, क्योंकि ये कहा जाता है कि मोहसिन नकवी ने बकौल गंडापुर के जितनी एफर्ट इमरान खान के लिए की किसी और ने नहीं की। और ये भी कहा जाता है कि मोहसिन नकवी फील्ड मार्शल साहब के भी बहुत करीब हैं, और जो बात शहबाज शरीफ साहब सांस सूख जाते हैं ना, वो कहीं ना कहीं किसी तरीके से कर लेते हैं। तो हो सकता है कि मोहसिन नकवी साहब जो नया निज़ाम ला रहे हैं उसके अंदर स्ट्रेंथ तो अवाम ने करनी है, और अवाम PTI के साथ है। तो PTI को एतमाद में लिए बगैर आप कोई सिस्टम जो है वो नहीं बदल सकते। माइट भी पॉसिबल। दूसरी जानब कश्मीर के हवाले से कल लाहौर में जो एक हुआ वहाँ पे प्रेस क्लब के सामने, वहाँ पे ये तस्वीरें मैं शेयर कर रहा हूँ, ये आप तस्वीरें देखें कि इसमें NCA के बच्चे हैं, जेनजीज जो हैं वो लाहौर में हरकत में आए, और जेनजीज को हरकत में आने से पहले ही लाहौर पुलिस ने ये उठा के वैन में फेंक रही है। मैंने वीडियो भी आपके साथ शेयर करता हूँ, तस्वीरें भी शेयर करता हूँ। ये इससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि हमारे दो चेहरे कैसे हैं। आज़ाद कश्मीर में जाके हम कहते हैं हम कश्मीर की बेटी हैं, यहाँ पे कश्मीरी बेटी ये लड़की को झंडा लहराने के ऊपर ये बच्चों को आप देख लेंगे किस तरह उठा के बाहर फेंका जा रहा है। इससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि हम किस तरह से एक वक्त में 2-2, 3-3, 4-4 चेहरे रखते हैं। एक तरफ हम कश्मीर की बेटी, एक तरफ हम कश्मीर में कश्मीर का झंडा ही लहराने की इजाज़त नहीं दे रहे। और बस आखिरी 2 जुमले, कल फातिमा जिन्ना का यौम विलादत था, मुझे याद नहीं रहा, मैं माफ़ी चाहता हूँ, मुझे कल उस पर बात करनी चाहिए थी। फातिमा जिन्ना मेरे ख्याल पाकिस्तान की पहली गद्दार थी जिनको गद्दार का अवार्ड दिया गया था। कायद आज़म की बहन को गद्दार का अवार्ड दिया गया था। फिर उन्होंने उस वक्त के डिक्टेटर के सामने खड़ी हुई और बताया कि मैं वाकई कायद आज़म की बहन हूँ, मैं मोहम्मद अली जिन्ना की बहन हूँ, और मेरे भाई ने अपनी जान गंवा दी थी इस मुल्क के लिए, मैं उस जान गंवाने की लाज रखने के लिए मैदान में उतरी हूँ। और फिर फातिमा जिन्ना के साथ जो सलूक किया गया, जो उनकी किरदार कुशी की गई, उनके ऊपर जो गंद उछाला गया कायद आज़म की बहन पे, वो हमारी हिस्ट्री में हमारे बच्चों को नहीं पढ़ाया जाता। कैसे कुतियाओं के गले के अंदर लालटेन उनका इंतखाबी निशान था, डाल के गलियों में फिराएगी। आज वो मुस्लिम लीग नून के सरकर्दा रहनुमा करार दिए जाते हैं। और फिर फातिमा जिन्ना साहिबा का जैसे इंतकाल हुआ, वो भी आज तक एक क्वेश्चन मार्क है। क्वेश्चन मार्क हमारे पास सिवाय क्वेश्चन मार्क के और कुछ नहीं है। शाम को इंशाल्लाह आपसे बात होगी।